अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने अमरीकी सदर के मुशीर आला के साथ मुलाकात के दौरान मसले फ़लस्तीन के मुनसिफाना तस्फिये के कतरी मौक़िफ़ को दोहराया है। वज़ीर आज़म ने सूडान के वज़ीर आज़म से टेलीफोन पर बातचीत की है। इसी तरह ट्यूनिस के नौमुंतखब वज़ीर आज़म को ओहदा संभालने के मौके पर मुबारकबाद दी है। और वज़ारती कौंसिल ने कहा है कि कोरोना वायरस को कंट्रोल करने के लिए एहतियाती तदाबीर जारी रहेंगी, जबकि वायरस के फैलाव की रोकथाम में कतर कामयाबी के साथ आगे बढ़ रहा है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने कहा है कि कतर मसले फ़लस्तीन के मुनसिफाना हल के मौक़िफ़ पर कायम है, जिसकी बुनियाद बैनुल अक़वामी आईनी करारदादें, अरब मुल्कों की अमन पहल और दो रियासती हल हो और जिससे खित्ते में अमन व इस्तेहकाम पैदा हो। साहिब सुमू अमीर ने इन ख्यालात का इजहार मुल्क के दौरे पर आए हुए अमरीकी सदर के मुशीर आला जनाब जारेद कुशनर और उनके हमरा वफ्द के साथ अल बहर पैलेस में मुलाकात के दौरान किया। मुलाकात के दौरान अमरीका और कतर के दरमियान कायम स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात का जायजा लेने के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुताद्दिद उमूर बिलखुसूस मशरक़ वस्ता में अमन के अमल पर बातचीत की गई। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने सूडान के वज़ीर आज़म जनाब अब्दुल्ला हम्दुक के साथ टेलीफोन पर बातचीत की, जिसके आगाज़ में वज़ीर आज़म ने अपने सूडानी हममनसब को अबूरी हुकूमत और मुतअद्दिद मुसल्लह जमातों के दरमियान तय पाने वाले अमन मुआहदे पर मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि ये मुआहदा सूडान के अमन व इस्तेहकाम और सालमियत के लिए एक अहम कदम है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि इस मुआहदे के नतीजे में सूडानी अवाम की खुशहाली और तरक्की की उमंगें पूरी होंगी। इस मौके पर सूडानी वज़ीर आज़म ने सूडानी अवाम के हामी कतर के मजबूत और मुस्तकिल मौक़िफ़ बिलखुसूस इस मुल्क में अमन को कायम करने के लिए उसके मौक़िफ़ पर कतरी हुकूमत, क़यादत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। बातचीत के दौरान दोनों बिरादर मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात और मुश्तरका दिलचस्पी के अहम इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने ट्यूनिस के नौमुंतखब वज़ीर आज़म जनाब हिशाम अल मिशय्यशी को काबीना की तश्कील और हलफ बर्दारी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम भेजा और उनकी जिम्मेदारियों में कामयाबी और ट्यूनिस के अवाम की मज़ीद तरक्की और खुशहाली के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की सदारत में वज़ारती कौंसिल का हफ्तवार मामूल का इजलास बुलाया गया, जिसके आगाज़ में वज़ीर सेहत ने कोविड-19 के मुतालिक ताज़ा तरीन रिपोर्ट पेश की, जिसके बाद काबीना ने कहा कि इस वबा की रोकथाम के लिए मुल्क में जारी एहतियाती तदाबीर को जारी रखा जाएगा। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला की जानिब से तमाम वज़ारतों और सरकारी इदारों की स्ट्रेटेजिक प्लानिंग और प्रोग्रामों के मुतालिक काबीना में तफसीली रिपोर्ट पेश करने की हिदायत के तहत इजलास में वज़ीर औक़ाफ़ व इस्लामी उमूर ने वज़ारत का स्ट्रेटेजिक प्लान पेश किया। बाद-अज़ां काबीना ने नौमौलूद बच्चों और वफात पाने वाले अफराद के उमूर को देखने वाली कमेटी की तश्कील और उसकी जिम्मेदारियों के तयन के बारे में जुज़वी तब्दीली के मुतालिक वज़ीर दाखिला के एक मुसवदा करारदाद को मंजूरी दी। इसी तरह वज़ीर मालियात की जानिब से टैक्सेस के मुतालिक मुसवदा करारदाद और कतर और अमरीका के दरमियान मुफाहमत की एक याददाश्त MOU के मुसवदे को भी मंजूरी दी गई। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी के साथ दोहा के दौरे पर आए हुए अमरीकी सदर के मुशीर आला जनाब जारेद कुशनर और उनके हमरा वफ्द ने मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात और मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत की गई।
نائب وزیر اعظم نے فلسطین کے متعلق قطری موقف کو دہراتے ہوئے کہا کہ قطر مسئلہ فلسطین کا منصفانہ حل چاہتا ہے جس کی بنیاد بین الاقوامی آئینی قراردادیں، عرب ملکوں کی امن پہل اور 2 ریاستی حل ہو اور جس سے خطے میں امن اور استحکام قائم رہے۔ لبنان پورٹ دھماکے کے نقصانات اور شہر کی باز آباد کاری کے طریقہ کار کا جائزہ لینے کے دوران قطر کے سفیر جناب محمد حسن جابر الجابر کی موجودگی میں بیروت میونسپلٹی کے سربراہ انجینئر جمال عناتی اور سپریم بورڈ برائے امداد کے جنرل سیکریٹری جنرل محمد خیر نے پورٹ دھماکے کے بعد لبنان کی فوری مدد کے لیے قطر کے اعلیٰ ترین انسانی کردار کی تعریف کی کہ قطر نے فوری طور پر متاثرین کی مدد کے لیے فیلڈ ہاسپٹلز اور دیگر امدادی اور طبی ساز و سامان ارسال کیا۔ قطر نے عالمی عدالت انصاف میں UAE کے خلاف نسلی امتیاز کے معاہدے کی خلاف ورزی کے حوالے سے دائر کردہ مقدمے میں اپنے دلائل پیش کرنا شروع کر دیے ہیں۔ قطر کی قانونی ٹیم کے سربراہ ڈاکٹر محمد بن عبدالعزیز الخلیفی نے قطر کی نمائندگی کرتے ہوئے ان خلاف ورزیوں کی سنگینی کی طرف اشارہ کیا جو گزشتہ 3 سال سے زائد عرصے سے امارات قطری شہریوں کے خلاف روا رکھے ہوئے ہے۔ انہوں نے کہا کہ قطر تنازع کو حل کرنے اور اس کے خلاف اٹھائے گئے اقدامات کو ختم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ کووڈ-19 کی روک تھام کے لیے قطر کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور روزانہ سامنے آنے والے کیسز کی تعداد میں کمی کے ساتھ ملک میں وبا کے پھیلاؤ کا گراف بھی نیچے آ رہا ہے۔ وزارت صحت نے اعلان کیا کہ کل 2 ستمبر کو 212 نئے معاملے درج کیے گئے جبکہ ریکور ہونے والے افراد کی تعداد بڑھ کر 1,16,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ اس دوران ایک شخص کی وفات ہو گئی۔ یہ اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ ملک میں نافذ ہیلتھ پالیسی کارگر ثابت ہوئی ہے۔ واضح رہے کہ کورونا وائرس کے پس منظر میں لگائی گئی پابندیوں کو اٹھانے کا 4تھا مرحلہ کامیابی کے ساتھ جاری ہے۔ پبلک سیفٹی کو یقینی بنانے کے لیے نافذ احتیاطی تدابیر پر عمل کرتے ہوئے متعلقہ اداروں نے 8 ایسے افراد کو حراست میں لے لیا ہے جنہوں نے ہوم کوارنٹین کے متعلق عہد نامے کی خلاف ورزی کی تھی۔ اس انڈرٹیکنگ میں واضح طور پر لکھا ہے کہ خلاف ورزی کی صورت میں ان کے ساتھ قانونی باز پرس کی جائے گی۔ عالمی سطح پر کورونا وائرس کے متاثرین کی تعداد 2,60,00,000 سے زیادہ ہو گئی ہے جبکہ تھائی لینڈ اور تائیوان جیسے ممالک میں گزشتہ 100 دنوں میں کورونا کا ایک بھی نیا مریض سامنے نہیں آیا ہے۔ ادھر امریکہ میں اس وائرس کا شکار ہونے والوں کی تعداد 60 لاکھ سے زیادہ ہو گئی ہے جبکہ بھارت اور برازیل دونوں ملکوں میں متاثرین کی تعداد 40 لاکھ تک پہنچا چاہتی ہے۔ لیبیا میں وفاقی حکومت نے دارالحکومت طرابلس کے جنوب میں واقع شہر ترہونہ میں ایک نئی اجتماعی قبر کی دریافت کا اعلان کیا ہے اور نشانات سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ قبر ریٹائرڈ جنرل حفتر کی ملیشیا کی جانب سے اس شہر پر قبضے کے دوران کی ہے۔ یہ انکشاف ایسے وقت میں کیا گیا ہے جب یورپی ممالک لیبیا کے تنازع کا سفارتی حل تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسری جانب لیبیا کے لیے اقوام متحدہ کے جنرل سیکریٹری کی قائم مقام ایلچی محترمہ اسٹیفنی ولیمز نے کل بدھ کو سیکورٹی کونسل کے اجلاس میں اس امر پر افسوس کا اظہار کیا کہ لیبیا پر عائد ہتھیاروں کی پابندی کے بین الاقوامی فیصلے کی مسلسل خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ یہ پابندی سن 2011 میں لگائی گئی تھی۔ شام کی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ اسرائیل کے جنگی طیاروں نے گزشتہ رات ملک کے وسطی علاقے میں واقع ایک فوجی ہوائی اڈے پر کئی میزائل داغے ہیں۔ دمشق کا کہنا ہے کہ اس کے ایئر ڈیفنس نے ان میزائلوں کو روکا اور ان میں سے اکثر کو گرا دیا۔ بیان کے مطابق حملے میں صرف مادی نقصان ہوا ہے۔ اور ترکی کے نائب صدر جناب فواد اقتائی نے کہا ہے کہ قبرص پر عائد ہتھیاروں کی پابندی کو اٹھانے کے امریکی فیصلے سے خطے میں
جھڑپ کے خطرات میں اضافہ ہوگا۔ دریں اثنا ترکی فوجی دستے بحیرہ روم کے مشرقی علاقے میں بحری مشقیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے امریکی صدر کے مشیر اعلیٰ کے ساتھ ملاقات کے دوران مسئلہ فلسطین کے منصفانہ تصفیے کے قطری موقف کو دہرایا ہے۔ وزیر اعظم نے سوڈان